अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की बड़ी खबर के साथ मैं हाजिर हूँ। मेरा नाम राना अदनान मुदस्सिर है। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स और बहरिया टाउन में हम लोग रियल एस्टेट का एक छोटा सा काम करते हैं। आज की बड़ी खबर नाज़रीन ये है कि बहरिया टाउन लीज हो गया। आया कि वाकई बहरिया टाउन लीज हो गया है या महज ये सिर्फ बातें चल रही हैं? और अगर बहरिया टाउन लीज हो रहा है तो सबसे पहले बहरिया टाउन का कौन सा इलाका, कौन सा फेज, कौन से प्रेसिंट लीज होंगे और लीज होने के फायदे क्या हैं? लीज होने के बाद बहरिया टाउन की कीमतें किस तरह से आसमानों को छू रही होंगी? अच्छा, और लीज होने के बाद हमारे कस्टमर्स यानी जो एंड यूजर्स हैं, जिन लोगों ने यहाँ प्रॉपर्टीज खरीद रखी हैं, उनके ऊपर किस तरह के मजीद यानी चार्जेस आयद होंगे, किस तरह उनको मजीद पैसे अदा करने पड़ेंगे, और इन सब चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे। वो मल्टीपल सवाल हमारे सामने से गुजर रहे थे कि ये बात कितनी ऑथेंटिक है कि बहरिया टाउन लीज होने जा रहा है या लीज हो चुका है, या ये अंदर की बात है, ये बाहर की बात है, ये ऑफ द रिकॉर्ड है, ये ऑन द रिकॉर्ड है, ये सिर्फ अपने तक रखनी है, ये किसी को नहीं बतानी। इस तरह के मिर्च मसाले लगा के बहुत सारे लोग वीडियोस करके अच्छे लाइक, सब्सक्राइब, व्यूज़ और ये चीज़ें सारी चल रही हैं। मुझे भी बार बार लोगों ने लिखा, सवाल किया कि लीज के ऊपर बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, आपने क्यों नहीं की? तो मैंने गुज़िश्ता वीडियो में ये जिक्र किया था कि पहले मैंने इसके ऊपर मुकम्मल रिसर्च करूँगा, देखूँगा, पढ़ूंगा और लोगों को सुनूंगा, और उसके बाद फिर मैं अपनी राय दे सकता हूँ, या अगर कोई ऑथेंटिक खबर मिली तो फ़ौरन से रिपोर्ट करने की कोशिश करूँगा। अभी तक की इस खबर को मैं बिल्कुल वाज़े अल्फाज में डिनाई करता हूँ कि नाज़रीन, किसी किस्म की कोई लीज़ अभी बहरिया टाउन कराची की एक भी किसी सिंगल प्रॉपर्टी को भी नहीं मिली। ठीक है, अच्छा, ये मिलने वाली है या मिल जाएगी, इन चीज़ों के ऊपर अगर हम ऑप्टिमिस्टिक होकर बात करते हैं तो यस, ऑब्वियस बात है कि इंशाल्लाह आई एम मच पॉजिटिव कि ये भी मिल जाएगी। पॉजिटिव है ये कि बहरिया टाउन कराची सारे का सारे लीज होगा, और पहले कौन सा होगा, बाद में कौन सा होगा, कीमतें क्या होंगी, एडिशनल हमें चार्जेस क्या अदा करने पड़ेंगे, फिर उसकी ट्रांसफ़र एमडीए किया करेगा, केडीए आएगा, एसबीसीए का क्या रोल होगा, ये सारी बातें हमारी इसी वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर अभी तक ये वीडियो आप लोग देख रहे हैं तो इसका मतलब है आप लोग भी सुनना चाहते हैं कि इनफैक्ट लीज है क्या, और लीज का प्रोसेस क्या होगा, कि बहरिया टाउन में जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है या करना चाहते हैं तो उनका लीज के साथ किस तरह से लेन देन होगा, क्या अमल दखल होगा। नाज़रीन, जिस तरह से वाज़े अल्फाज में मैंने इस बात से इनकार किया कि कोई लीज अभी तक बहरिया टाउन की किसी एक सिंगल प्रॉपर्टी की भी नहीं हुई, तो ये बात बिल्कुल हकीकत है। हाँ, लोग पॉजिटिव हैं और पॉजिटिव बात कर रहे हैं कि यस, मलिक रियाज साहब बहरिया टाउन के बहुत सारे मैटर्स सेटल होने वाले हैं, ये सेटल हो जाएंगे, और ये अंदर की खुफिया तरीन बात है जो हमने किसी को नहीं बतानी। तो ऐसे वाइब्स, इंडिकेटर्स बिल्कुल मार्केट में आते हैं, लोग डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो सुबह से शाम टॉक ऑफ द टाउन बनती हैं, समटाइम गॉसिप्स होती हैं, किसी भी दो चार दोस्तों की बैठक में बैठ के ऐसी बात हो जाती है। लेकिन ये चीज़ें जब तक ऑफिशियली कोई नोटिफाई ना किया जाए, कोई प्रेस रिलीज़ ना आए, किसी किस्म का कोई यानी वो इदारा जिसके मुतालिक ये बात की जा रही है, वो इंडिविजुअल जिसके बारे में ये बात की जा रही है, जब तक वो लोग खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट ना करें या बाकायदा पब्लिक ना करें, मेरा ये ख्याल है कि उन चीज़ों में फिर हम लोग कमेंट्स ही कर सकते हैं या अपनी ज़ाती राय दे सकते हैं, फिर हम ऑफिशियल एक न्यूज़ के तौर पर उसको ब्रेक नहीं कर सकते कि हाँ ऐसा हो चुका है। तो लिहाजा बहरिया टाउन की तरफ से अभी तक किसी किस्म की कोई ना न्यूज़ है, ना कोई ऐसी हमारे सामने कोई नोटिफिकेशन या कोई मतलब कुछ भी ऐसा पब्लिक नोटिस वगैरह भी कुछ नहीं निकाला, किसी वेबसाइट पे कोई वीडियो पैगाम आया हो मलिक साहब का या मलिक अली रियाज साहब का या शाहिद महमूद कुरैशी साहब का, किसी का भी कोई इस तरह का पैगाम हमने नहीं देखा। अब सवाल ये है कि ये होगी और कब तक होगी लीज? तो लीज देखें, ये ऑब्वियस बात है, जब आज से पहले सुप्रीम कोर्ट का केस चल रहा था तो आप लोगों ने भी उसको फॉलो किया होगा, मैंने भी किया, बल्कि मैंने उसको प्रॉपर तरीके से कवर भी किया रेगुलर बेसिस पे। अल्हम्दुलिल्लाह उस साल 2018 से जब ये बातें शुरू हुई थी तो उसके बाद से लेके फिर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के मुताबिक ही सर्वे डिपार्टमेंट्स और मुख्तलिफ लोगों को इन्वॉल्व किया गया, एसबीसीए को नोटिफाई किया गया, एमडीए को, गवर्नमेंट ऑफ सिंध को, इसके अलावा केडीए को, या मुख्तलिफ लोगों को इसमें इन्वॉल्व करके
سروے آف پاکستان ڈپارٹمنٹ کو بھی یہ لکھا گیا کہ آپ لوگ سروے کر کے باقاعدہ دیں، اور بھی مختلف سروے ڈپارٹمنٹس کو لکھا گیا جن لوگوں نے بحریہ ٹاؤن کا سروے کیا. بحریہ ٹاؤن کی انٹرنل ٹیمز نے بھی سروے کیا اور ایکسٹرنلی بھی سپریم کورٹ نے جب مختلف اداروں کو لکھا تو ان لوگوں نے بھی، ایم ڈی اے نے بھی رپورٹ کیا کہ اتنا ایریا ہے، یہ ہے. اس میں 16,896 ایکڑ جگہ جس کو قانونی طور پر سپریم کورٹ کے اس ڈاکومنٹ کے مطابق میں بات کر رہا ہوں، جو کہ آج بھی اس ججمنٹ کے اوپر باقاعدہ یہ فگر لکھا ہوا ہے کہ 16,896 ایکڑ جگہ ہے جو کہ بالکل سیف ہے، جس کے عوض بحریہ ٹاؤن پیسے بھی پے کر چکا ہے اور کچھ قسطوں کی ادائیگی یہ آج کنٹینیو ہے، یہ جمع کروا رہے ہیں. اس سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں واضح طور پہ ناظرین یہ لکھا ہوا ہے کہ 7 ایئرس کے ٹائم فریم میں جیسے ہی یہ پیمنٹس کی ادائیگی مکمل ہوگی تو اس کے بعد لیز کا مرحلہ ہوگا کہ بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز کو بھی بالکل اسی طرح جس طرح گورنمنٹ آف پاکستان پوری پاکستان میں موجود کسی بھی علاقے کونے میں جس طرح پراپرٹیز کو باقاعدہ لیز کیا جاتا ہے تو اس پراپرٹی کو بھی لیز کا آپشن دیا جائے گا، اور اس پہ پھر لوگ اس پہ لیز پہ بات کر رہے ہوں گے یا لیز کے اکارڈنگلی اپنی پراپرٹی کا یعنی اس میں ایگزیکٹ آنرشپ کو کنسیڈر کر سکیں گے. میں آج اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 16,896 ایکڑ جگہ اس کے بڑے میپ موجود ہیں جو بحریہ ٹاؤن کی ویب سائٹ پر بھی ہے، سپریم کورٹ کے جو میں نے کہا ججمنٹ یا ان کی فائل کا حصہ بھی بنا ہوا ہے، سروے آف پاکستان پہ کیچ می اف یو کین ڈان نیوز نے ایک ریسرچ کی تھی جس میں بحریہ ٹاؤن کے خلاف بہت ساری چیزیں انہوں نے کی، لیکن جب میں نے اس پوری ریسرچ کو ایک خاتون ہے، ایک صحافی خاتون ہے جو ڈان نیوز پہ جنہوں نے یہ ریسرچ کی مکمل طور پہ اور کچھ لوگوں کو انٹرویو بھی کیا، مطلب بحریہ ٹاؤن کے مختلف ایریاز کو انہوں نے وزٹ کر کے ڈاکومنٹ کر کے ایک ڈاکومنٹری ٹائپ بنائی، پھر نیوز رپورٹ بنائی، اس کے اوپر آرٹیکلز بھی چھپے، خبروں میں بھی آیا اور پھر ویڈیوز بھی اس کی موجود ہیں. جب میں نے اس کو پراپر فالو اپ کیا، میں نے بھی اس کو رسپونڈ کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی ویڈیوز وقتاً فوقتاً بنائی تھی، لیکن جب میں نے اس کو پڑھا، اسٹڈی کیا، میرے علم میں یہ بات آئی کہ اس کے اندر خوش آئند بات یہ ہے کہ وہ صحافی خاتون ڈان نیوز کی جس کی کیچ می اف یو کین کے ٹائٹل کے ساتھ آج بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں اس کو، وہ ڈاکومنٹ پڑا ہوا ہے آن لائن اور ویڈیوز بھی موجود ہیں، آپ لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں. اس میں بحریہ ٹاؤن کے خلاف بھرپور باتیں کی گئیں، لیکن اس ڈاکومنٹ میں، اس ویڈیو میں بھی جس چیز کو اون کیا گیا یا ایکسیپٹ کیا گیا یا اپریشیٹ کیا گیا وہ یہی بات تھی کہ 16,896 ایکڑ جگہ کو بالکل کلیئر لینڈ ہی اس میں ڈکلیئر کیا گیا. تو اس کے بارے میں دیکھیں، میں پیس آف مائنڈ کے ساتھ آپ کے سامنے یہ بات رکھ سکتا ہوں کہ یہ بالکل یہ بات حقیقت ہے کہ 16,896 ایکڑ جگہ میں بحریہ ٹاؤن کا اسپورٹ سٹی کا علاقہ بھی آتا ہے، بحریہ پیراڈائز کا علاقہ بھی آتا ہے، اور جہاں پہ گرینڈ مسجد بنی بحریہ گولف سٹی ہے، یا مین گیٹ سے لے کے جتنا بھی نقشہ آپ لوگوں کو نظر آتا ہے جو بحریہ ٹاؤن میں کام کرنے والے مختلف ڈیلرز حضرات یا مجھ جیسے لوگوں نے بھی پرنٹ کروا کے اپنے دفتروں میں رکھا ہوا ہے، وہی نقشہ ہے جو اس کے اکارڈنگلی ہے. ہاں ایڈیشنل جو کچھ چیزیں اس میں بحریہ گرینز کا کچھ ایریا ہے جو اس میں شامل نہیں ہے، اس میں اسی طرح پیراڈائز، بحریہ پیراڈائز کا کچھ علاقہ ہے جو اس میں شامل نہیں تھا، اس کو باؤنڈری وال کے باہر کے پلاٹ قرار دے دیا گیا. اسپورٹ سٹی اور پریسنٹ 33 کا کچھ ایسا علاقہ تھا جو باؤنڈری وال سے باہر ڈکلیئر ہوا اور اسی نقشے کے مطابق ہوا. بیک ان 2018, 19 اینڈ 2020 جب ہم بات کرتے تھے سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز یا ججمنٹس آتی تھی، اس میں یہ نقشہ وقتاً فوقتاً منظر عام پر آتا رہا، پبلک کے سامنے آتا گیا. تو اسی نقشے کے مطابق میں بتا دوں کہ آپ لوگوں کی پراپرٹیز 100% سیف ہیں، جس کو آج بحریہ ٹاؤن کی ویب سائٹ، بحریہ ٹاؤن کا جو ڈیٹا یا بحریہ ٹاؤن کا ہیڈ آفس بھی جس کو اون کرتا ہے، اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. جہاں تک سوال ہے لیز کا، تو لیز کے بارے میں نے بتا دیا کہ یہی 16,896 ایکڑ جگہ سب سے پہلے لیز ہونے جائے گی، اور پھر دیکھیں لیز جب کرنے جائیں گے تو پھر عوام الناس یعنی پبلک، جنرل پبلک کو اپنی پراپرٹی کے عوض کچھ ایڈیشنل چارجز بھی ادا کرنے ہوں گے. جب لیز کا ہم ذکر کریں گے تو اس میں کے ڈی اے کی انوالومنٹ آئے گی، اس میں شاید ایم ڈی اے کی انوالومنٹ بھی آئے. آج جیسے ہم لوگ ٹیکس کی بات کرتے ہیں، پراپرٹی ٹیکس جب عائد ہوتا ہے تو ایف بی آر اور انکم ٹیکس کے ادارے اس میں شامل ہوتے ہیں. تو آج بحریہ ٹاؤن کے ہیڈ آفس کے اندر ہی ایف بی آر کا ایک کاؤنٹر باقاعدہ طور پر بنا ہوا ہے جہاں سے نادرہ کے ریکارڈ کے تحت اور کسی بھی انڈیویجول کا وہاں پہ مکمل ریکارڈ ہوتا ہے کہ یہ فائلر ہیں، نان فائلر ہیں، یہ ایکٹیو ہیں یا نان ایکٹیو ہیں،
لیٹ فائلر ہیں یا کیا ہیں، اور اسی کے اکارڈنگلی ان کے نام پر کتنی پراپرٹیز ہیں، یہ کتنا ٹیکس یہ ادا کر چکے ہیں اور کس طرح سے نہیں. بالکل پاکستان کے عام شہریوں کی طرح، جس طرح سے پورے پاکستان کے کسی بھی کونے میں آپ لوگ پراپرٹی خریدتے ہیں، آپ لوگوں کا آن لائن ڈیٹا FBR کے ریکارڈ میں یا انکم ٹیکس کے ریکارڈ میں چلا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے یہ پراپرٹی خریدی اور اس کے عوض یہ ٹیکس پے کیا ہے. تو اسی طرح بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز کو بھی اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. اور پھر FBR کے جتنے بھی وہ ٹیکس کے ایک شیڈول آتے ہیں جو ہر جب بھی کہہ لیں کہ بجٹس آ رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد جب ٹیکس میں امینڈمنٹس کے بعد جو آتے ہیں لیٹرز یا نوٹیفائی کیا جاتا ہے، تو اس میں واضح طور پہ بحریہ ٹاؤن کراچی کی پراپرٹیز کو بالکل اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے A1 کیٹیگری کے اندر، جس طرح کراچی شہر کی شارع فیصل ہو، طارق روڈ ہو، یا مین DHA کلفٹن یا اور ناظم آباد کی مین پراپرٹیز کو، مین شاہراہوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو لہٰذا اس میں آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کی پراپرٹی اگر بحریہ ٹاؤن میں ہے تو وہ لیز کی کیٹیگری میں نہیں آئے گی. جب بھی لیز ہوگا تو obviously you will be on the top of the line کہ آپ لوگوں کی پراپرٹیز بھی بالکل ایک اہم پروسیجر کے تحت ہی جو ہے وہ لیز کے اندر کنسیڈر ہوگی. آج میں بحریہ ٹاؤن لاہور اور بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں، اور اسی طرح DHA کی ایگزامپل بھی ہوگی، لیکن میں بحریہ ٹاؤن راولپنڈی اور بحریہ ٹاؤن لاہور کو زیادہ پرائیورٹی دے کے ڈسکس اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میرا یہاں کام کرنے کا ایکسپیرینس ہے، میرا یہاں خرید و فروخت کا، ٹرانسفر لینے اور ٹرانسفر دینے کا تجربہ ہے. اس کے مطابق اگر میں بات کرتا ہوں اور آپ کو یہ سمجھاتا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن لاہور میں ایسے کئی گھر، کئی دکانیں، کئی پلاٹ شامل ہیں، کئی اپارٹمنٹ ہیں جن پراپرٹیز کو جب ہم ایک انڈیویجول سے دوسرے انڈیویجول کے نام پہ ٹرانسفر کرنے گئے، اور اگر تو وہ لیز نہیں تھی، یعنی لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی LDA سے اپرووڈ نہیں تھا، تو اس کی ٹرانسفر فی، ٹیکس وغیرہ کم تھے. اور اگر وہ LDA سے اپرووڈ تھا، یعنی ونس اگین لیزڈ پراپرٹی تھی، یا جسے ہم پنجاب میں رجسٹری کہتے ہیں، آپ کی رجسٹری یا وہ لیز ڈاکومنٹ جس کے اندر شامل ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے پھر آپ کو بینک کے ذریعے جو ہے وہ ٹیکس کے اور بینک کے ذریعے جو یہ لیز کے ڈاکومنٹ ایشو ہونے ہوتے ہیں، تو اس کی بھی الگ سے جو فی ہوتی ہے وہ آپ کو جمع کروانی پڑتی ہے. اور اس کے بعد جا کے آپ کو وہی پراپرٹی، فار ایگزامپل اگر یہاں پہ 200 گز یا 500 گز کا گھر ہے جس کی کوئی ٹرانسفر کے جو چارجز ہیں وہ 4 لاکھ روپے آتے ہیں، بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹی ہے، کوئی لیز نہیں ہے، کوئی LDA KDA یا RDA اس میں شامل نہیں ہے، اگر صرف بحریہ ٹاؤن کی اس کا 4 لاکھ روپے ایکسپینس آ رہا ہے ٹرانسفر فی میں، ٹیکس میں یا اور اس کے لوازمات میں، تو اگر وہ اس میں آئے گی لیز میں، تو اس کا 4 لاکھ روپے کی جگہ مائٹ بھی پاسبل، جو کہ میں سیف سائڈ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ 8 لاکھ روپے، یعنی ڈبل ہو جاتے ہیں یہ چارجز. اور اس میں پھر آپشن یہ دیا جاتا ہے کہ اگر آپ لیز ہے تو آپ لیز کروائیں یا نہ کروائیں، اس کو بھی پھر اوپن چھوڑ دیا جاتا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے آج بھی بحریہ ٹاؤن لاہور میں اور بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں جن لوگوں نے صرف بحریہ ٹاؤن کے ڈاکومنٹیشن کو ہی حرف آخر سمجھ کے اپنی پراپرٹی کو لے کے رکھا ہوا ہے، اور بحریہ ٹاؤن لاہور کو بنے ہوئے فار ایگزامپل اگر آج 30 سال یا اس سے بھی زائد عرصہ ہو گیا، اور بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کو بھی شاید 35 سال یا اس سے بھی زائد عرصہ ہو گیا، تو آج جب سے خریدا تو وہ اسی طرح سے چل رہے ہیں، کوئی خطرے نہیں منڈلا رہے ان کے سر پہ. اور کچھ لوگوں نے ڈبل ڈاکومنٹیشن کی کہ جس طرح سے ہم KDA سے لیز لینا چاہتے ہیں، یا یہ رجسٹری وغیرہ، یا LDA RDA لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی، راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو انوالو کیا، تو ان لوگوں کے اوپر پھر چارجز بھی ڈبل اپلائی ہوتے ہیں. آئی کین انڈرسٹینڈ کہ بینگ اے کسٹمر ایک سینس آف سیٹسفیکشن چاہیے ہوتی ہے آنرشپ کے کیس میں، کہ کل کو کوئی بھی مطلب اسٹیٹ ہی یہ نہ کہے کہ آپ لوگوں نے کہاں سے جا کے یہ خریدا ہوا ہے، اور مطلب یہ تو اوریجنل چیزیں ہی نہیں ہیں، یا آپ لوگوں کے اوپر کوئی لائبلٹیز نہیں نہ آ جائیں. کیونکہ جب ہمارے ہی ملک میں، ہمارے ہی شہروں میں اور نسلہ ٹاور جیسی انسیڈنٹس ہو سکتے ہیں، تو پھر سینس آف سیٹسفیکشن کے لیے بہت سارے لوگ پراپر لیز کے ورڈ سے اپنے آپ کو سیف اینڈ ساؤنڈ فیل کرتے ہیں، ان کو لیز ایک شیلٹر نظر آتا ہے. تو بالکل کسی حد تک یہ بات ٹھیک ہے، میں بھی اتفاق کرتا ہوں ان چیزوں سے، لیکن مزید میں آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ لیز کے آنے کا انتظار کیجیے، اور پھر لیز آنے کے بعد بحریہ ٹاؤن کراچی کی جو جنرل پراپرٹیز ہیں ان کی قیمتیں بھی انشاءاللہ زبردست انداز میں
बढ़ चुकी होंगी काफ़ी हद तक। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आज अगर 500 गज का घर आप लोगों को 4 करोड़ में मिल जाता है, तो जब लीज वगैरह होगी तो मेरा ये ख्याल है कि हो सकता है टाइम भी लगे, कई 2-4 साल गुजर जाएं, उसके बाद ये लीज का मरहला शुरू हो, लेकिन मिलना तो ज़रूर है, ऑब्वियसली ये होना है। जब ये चीज़ें सेटल हो जाएंगी तो फिर लीज भी मिलेगी, और लीज के लिए एक तो आम तौर पर भी प्रॉपर्टी की कीमतें बढ़ चुकी होंगी, और फिर लीज के अगेंस्ट भी आप लोगों को कुछ चार्जेस अदा करने होंगे। तो इन चीज़ों को आप माइंड में रखिएगा। आज अगर सिंपल प्लॉट आप खरीदने जाते हैं, मैंने एक अलग से वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि आप लोगों को आज 8,000 रुपये फी गज से लेके 15,000 20,000 रुपये फी गज तक ज़मीन के टुकड़े यहाँ मिल रहे हैं। 125 गज का प्लॉट, 250 गज, 500 गज, 1,000 और 2,000 गज के यहाँ पर रिहायशी प्लॉट मिल रहे हैं, जिनकी कीमतें फिर दोहरा रहा हूँ 8,000 रुपये फी गज से लेके 15,000 या 20,000 रुपये फी गज तक की प्राइस रेंज में मिल रहे हैं मुख्तलिफ लोकेशंस के ऊपर। और जब ये लीज होगी तो ऑब्वियसली 70-80 हज़ार रुपये फी गज से लेके 1 लाख से 1.25 लाख रुपए फी गज तक रिहायशी प्लॉट्स की कीमतें चली जाएंगी। ये भी बात आप याद रखिएगा, क्योंकि पाकिस्तान के किसी भी छोटे बड़े शहर में जहाँ डेवलप प्रॉपर्टीज़ है, मैच्योर प्रॉपर्टीज़ हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता कि रेजिडेंशियल प्लॉट एक गुंजान आबाद एरिया के अंदर हो और 70,000 से 80,000 रुपये फी गज से कम कीमत में आप लोगों को प्लॉट मिले। अगर पंजाब के कुछ इलाकों में या पाकिस्तान के कुछ ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे मरला के तौर पे कंसीडर होता है, अगर उसको भी आप लोग कैलकुलेट करेंगे तो फी गज ज़मीन का रेट आप लोगों को 70-80 हज़ार रुपये फी गज से कम नहीं मिलेगा। ये मैच्योर प्रॉपर्टीज़ बता रहा हूँ। और बहरिया टाउन में अभी इन कीमतों को मैच्योर होने में और इन्वेस्टर्स की इन्वेस्टमेंट को डबल ट्रिपल होने में बहुत गुंजाइश बाकी है। अब इट्स ऑल टाइम टेकिंग प्रोसीजर, और इसके ऊपर ख़बरें आती रहेंगी, प्लस माइनस होता रहेगा। और वो अक्लमंद लोग जो आज बहरिया टाउन आना चाहते हैं तो वो आते भी रहेंगे और इंशाल्लाह यहाँ शिफ्ट भी होते रहेंगे। फिर वंस अगेन मैं इस वीडियो में ये भी बताऊँ कि मैं उन लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ जो बहरिया टाउन जैसी जगह पर आकर अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा गुजार रहे हैं, यानी यहाँ का लाइफ स्टाइल को एंजॉय कर रहे हैं। और आखिर में ये बताता चलूँ कि लीज, जिस तरह से DHA के बारे में भी हमने सुना है कि DHA के मुख्तलिफ फेज़ में आज अगर आप लोग प्रॉपर्टी परचेज करते हैं तो DHA की डॉक्यूमेंटेशन भी अपनी ही है, और जिस तरह बहरिया टाउन की डॉक्यूमेंटेशन अपनी है, तो DHA भी आपको लीज के लिए ऑप्शनल छोड़ देता है। बहरिया टाउन भी आपको आज भी और आने वाले टाइम में भी लीज के लिए, रजिस्ट्री के लिए LDA, RDA या KDA के पास ऑप्शनल छोड़ेगा कि इफ़ यू वांट टू पे सम एक्स्ट्रा अमाउंट फॉर द लीज डॉक्यूमेंटेशन यू कैन पे एंड यू कैन गेट द डॉक्यूमेंटेशन ऑफ KDA, LDA और RDA। इसमें कोई कंपल्शन नहीं, ज़रूरी लाज़िम मलज़ूम नहीं होगा, एज पर माई एक्सपीरियंस एंड नॉलेज। बाकी अगर कोई टर्म्स एंड कंडीशन आते हैं आइंदा, क्योंकि ये सारी की सारी बातें हम लोग बिफोर टाइम कर रहे हैं या प्रीवियस हमारे जो कुछ एग्जाम्पल सेट हुई हैं उसके मुताबिक कर रहे हैं, क्योंकि अभी बहरिया टाउन कराची के किसी एक प्लॉट को भी लीज तो मिली नहीं है। जब मिलेगी, नोटिफाई होगा, पब्लिकली होगा, तो इसके ऊपर इंशाल्लाह हम मज़ीद डिटेल वीडियो बनाएंगे। आज की वीडियो लीज पे बनाने का मकसद ये था, और ये कि आया कि बहरिया टाउन में वाकई लीज बहरिया टाउन की प्रॉपर्टीज़ हो चुकी हैं या होंगी, तो इस पे बात करने का पर्पज़ ये था कि बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे, लिख रहे थे कि और बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाई हैं, आपने इसके ऊपर बात नहीं की या आप लोग इसके ऊपर कमेंट क्यों नहीं कर रहे। तो आज की इस वीडियो में मैंने कोशिश की है कि आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर किया जाए, आप लोग भी पूरे इत्मीनान तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट को महफूज रखें, ज़रूरत से ज़्यादा यानी जो ज़रूरत से कम कीमतों में बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है, और सुनी सुनाई बातों पे कान ना धरा करें, मुकम्मल रिसर्च किया करें, वेट एंड सी, सब्र तहम्मुल के साथ चलें, कूल माइंडेड रहें, और प्रॉपर्टी की फील्ड में हमेशा ठंडे दिमाग से चलें, क्योंकि ठंडे दिमाग के लोगों को ही रियल एस्टेट में हमने कामयाब देखा हुआ है, और ऐसे ही लोगों को हम फॉलो भी करते हैं। तो इस केस में भी मैं कहूँगा कोई जल्दबाजी का फैसला ना कीजिए, सिर्फ आप लोग इन चीज़ों को देखिए, परखिए, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि मलिक रियाज साहब की सेटलमेंट हो रही है, बहरिया टाउन की कोई सेटलमेंट हो रही है, और फिर इसमें टॉप ऑफ द लाइन जो इशू चल रहे हैं वो बहरिया टाउन कराची के ही हैं। इसकी मतलब ज़मीन के जिस तरह से थे, और भी कुछ एडिशनल ज़मीनें एक्वायर करना चाह रहे हैं, कुछ नए प्रोजेक्ट्स यहाँ पे लेके आना चाह रहे हैं, और फिर ये लीज़ का मैटर भी एक टॉप ऑफ द लाइन इशू है जिसको रिजॉल्व करके पब्लिक के हक़ में ये फेवर इंशाल्लाह होगी। ऑब्वियसली पब्लिक के हक़ में ऐसी खबरें आ जाएंगी तो उस टाइम फिर हम लोग भी मज़ीद कॉन्फिडेंस से इसके ऊपर दोबारा बात कर रहे होंगे। कहा यह जाता है कि आज सिंध गवर्नमेंट भी और वफाकी गवर्नमेंट भी यानी मलिक रियाज साहब के साथ अच्छे ताल्लुकात में हैं, ताल्लुकात इस्तवार किए जा रहे हैं ताकि बहरिया टाउन
جیسے ادارے کو مزید سیکیور اور مستحکم کیا جا سکے. مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، اور اگر آپ کے پاس کوئی اچھی انفارمیشن ہو، سالڈ کوئی لنکس ہوں یا کوئی لیز سے متعلق کوئی خبر آئے تو میرے ساتھ ضرور آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.